ख़वातीन हज़रात, लर्निंग, हाउ टू लर्न, और उस पर मैंने ज़िक्र किया था आपसे कि एक हम वीडियो में कि हम क्यों सीख रहे हैं और क्या डूज़ ऐसे हैं जिससे जो सीखने का सारा सिलसिला है, लर्निंग का सारा तस्वुर है, वो बहुत गहराई में आपको ले जाएगा सीखने के प्रोसेस में। इसमें मैंने पिछली बार भी इस वीडियो में ज़िक्र किया कि लुत्फ़ के लिए सीखना ये बहुत इम्पॉर्टेंट है और उसकी कुछ मामलात आप तक पहुंचाए थे। लेकिन आज मैं कुछ और रवैये हैं जो आपके अंदर सीखने के प्रोसेस में अगर शामिल हो गए और आपने वो अपने बच्चों में, अपने इर्द गिर्द के आपके जो स्टूडेंट्स हैं उनके अंदर, या जो भी आपके दोस्त हैं उन तक इस बात को पहुंचाया, तो फिर शायद सीखने का प्रोसेस आपके लिए कुछ और मानी इख्तियार कर लेगा। तो एक जो रवैया जो कि आम तौर पर अनपॉपुलर है, लेकिन मेरी गुजारिश है कि आप इसे अपना के देखिए, मैंने अपना के देखा तो मुझे बहुत अच्छा लगा, वो ये है कि चैलेंजेस कबूल करना सीखने के लिए। एक सीखने के अमल में एक आसान तरीका है और एक संगलाख पहाड़ी के थ्रू जाता है जिसमें बहुत ऊपर ग्रेडियंट है, वहाँ पानी भी नहीं है, वहाँ चश्मे भी नहीं है, बहुत मुश्किल रास्ता है। तो सीखने के लिए मुश्किल रास्ते इख्तियार करना इंसान को ज़्यादा अच्छा सीखा हुआ इंसान बनाती। लर्निंग के प्रोसेस में पेन लेना, चैलेंजेस को कबूल करके, उस पेन के प्रोसेस के थ्रू जिस वक्त आप कोई चीज़ सीखते हैं ना, तो बस उसका रंग ही कुछ अलग होता है। तो फिर वो जो इजहार है ना फरहाद का, शीरी को, वो अगर पहाड़ को चीर के फिर दरिया की नहर बहेगी, तो इससे जो वो सीखेगा प्रोसेस, वो आम से एक इंसान को, आम से एक सिविल इंजीनियर को फरहाद बना देगा। क्या शीरी ने उस दूध का करना है जो कि बह कर आया है किसी नहर को, जो फरहाद, वो फरहाद को आम सिविल इंजीनियर से अजीम तरीन इंजीनियरिंग का एक इंसान बनाना चाहती है, एक नाम बनाना चाहती है, और इस प्रोसेस में से उसे गुजारने के साथ नतीजा क्या निकलेगा, एक आम इंसान फरहाद बन जाएगा उस मुश्किल की वजह से जिससे गुज़र कर उसने उस प्रोसेस को सीखा। तो हार्डर तरीके से, चैलेंजिंग सर्कमस्टांसिस में जो आपके अंदर से प्रोसेसेस इन्वॉल्व होते हैं, यानी ऐसा काम करके सीखना जिसमें आपकी पोरें भी शामिल हों, आपके दिमाग का हर खुलिया जागा हुआ हो जब आप उस प्रोसेस को सीख रहे हैं, आपका एक एक बसाम उस प्रोसेस में सीखने के खर्च हो रहा हो, तो फिर ये जो सीखना है ना, ये आपको बनाती है एक अजीम सीखा हुआ इंसान। तो हमने बहुत कोशिश की कि इस रास्ते पे चलें, तो वहाँ तो ना पहुँच सके जहाँ लोग पहुँचे, इस रास्ते से चल के, इस इंसगलाख रास्तों से, मुश्किल रास्तों से चल के। लेकिन जब भी ये कोशिश की तो लगा कि हाँ, बात ये ठीक है, जो चीज़ जितने पेन से गुजर के आप सीखेंगे उतनी ही वो आपके अंदर तब्दीलियाँ लाएगी, परमानेंट नवियत की। एंड यू वुड बी अ ट्रू लर्नड इंडिविजुअल, यू वुड बी अ ट्रू लर्नर। आप एक वाकई लर्नेड इंसान बनेंगे, सिर्फ लर्नर नहीं बनेंगे, लर्नेड बन जाएंगे। और फिर आप असल में आपका कद उतना बड़ा हो जाएगा जितना आप बनने की पहले कोशिश कर रहे थे दूसरी टेक्निक से, लेकिन आपका वो कद था नहीं। इसमें बस एक और काम करने की ज़रूरत होती है, और वो ये है कि बार बार आप फेल होंगे, आप वो करना चाहेंगे, वो चीज़ होगी नहीं। तो यही बस यही कसौटी है कि आप फेलियर को कैसे डील करते हैं। तो ये जो आशिक लर्नर है ना, इसकी ख़ास बात ये होती है कि ये अगर किसी रास्ते पे बेआबान में जाए जहाँ उसको लगता हो कि यहाँ से लैला गुज़रेगी, और फिर वो लैला वहाँ ना गुज़रे, तो वो फिर मायूस नहीं हो जाता। वो कहता है कि हाँ, हो सकता है उसने अपना रास्ता तब्दील कर लिया हो, तो फिर मुझे अपना रास्ता भी तब्दील करना है। तो फिर उसका फेलियर उसका रास्ता तब्दील कर देता है, उसकी चाहत में जिसको वो ढूंढ रहा था वो फिर वहाँ गिर नहीं जाता, वो पलट नहीं जाता। वो मजनू ही क्या हुआ कि जो पलट जाए। तो वो जो उसका रास्ता, वो दूसरा रास्ता इख्तियार करता है, वो फिर उसे उस महमिल तक ले जाता है जिसमें उसकी लैला होती है। तो यहाँ लैला वो इल्म है, वो हुनर है, वो रवैया है जो आपने सीखना है।
اور یہ رستہ جو کہ فلڈ ود فیلئر ہے، اس کے اندر جگہ جگہ ایک مجنوں کی کیفیت میں آپ کے پاؤں میں کانٹے لگیں گے اور آپ کی آنکھوں میں آنسو آئیں گے اور آپ کا چہرہ سوکھ جائے گا، آپ پیاس کی شدت میں ہوں گے. لیکن پھر جب آپ اس لیلا کو پائیں گے تو پھر وہ لیلا بے معنی ہو جائے گی آپ کے لیے، کیونکہ اس پروسیس نے آپ کو عشق کا ایک ایسا رنگ دے دیا ہے جس سے آپ کی شخصیت تبدیل ہو گئی. سو دا پروسیس آف لرننگ کے اندر جس وقت آپ فیلئرز کو صرف رستہ تبدیل کرنے کے لیے استعمال کرتے ہیں تو یہ وہ رویہ ہے جو آپ کو ایک اور طرح کا لرنر بنا دیتی ہے. اس میں خواہش کیا ہوتی ہے کہ میں اس کا ماہر بن جاؤں، کسب کمال حاصل کر لوں، اتنا کسب کمال کہ کسب کمال کن کے عزیز جہاں شوی، یعنی اتنا کمال کہ ساری دنیا آپ کو چاہنے لگے آپ کے اس کمال کی وجہ سے. یہ تبھی حاصل ہوتا ہے جب اس کے اندر وہ لطف کی کیفیت بھی ہو، جب آپ اس کے اندر اتنے چیلنجز کو بھی قبول کریں اور فیلئرز کو صرف رستہ تبدیل کرنے کے لیے استعمال کریں، اس سے مایوس ہو کر گر نہ جائیں. تو پھر آپ اس کے اندر وہ ماسٹری اختیار کریں گے چیز میں کہ آپ عزیز جہان ہو جائیں گے. ایسی کیفیت میں جب لوگ آپ پر تنقید کریں گے، جب وہ آپ کو برا بھلا کہیں گے، جب آپ کو دیوانہ کہیں گے، تو پھر آپ نے خندہ پیشانی سے ان سارے لیبلز کو قبول کرنا ہے. جب آپ کو لوگ کہیں گے کہ یار آسان طریقہ ہے نا، کس چکر میں پڑے ہوئے ہو یار، تو آپ اس کو مسکرا کے آگے بڑھ جائیں گے ان کی اس بات پر. اور آپ کو پتہ ہے کہ چاہے لوگ جس بھی طریقے سے سکسیس حاصل کر رہے ہوں، آپ کو ان سے کوئی جیلسی نہیں ہوتی. آپ اپنے راستے پہ چلتے رہتے ہیں اور پھر آپ کو جب منزل ملتی ہے تو اس دوران میں اگر اور بہت سارے لوگوں کو کسی اور طریقے سے منزل مل گئی ہو تو آپ اپنا رستہ نہیں تبدیل کر لیتے اور ان کا رستہ نہیں اختیار کر لیتے. آپ کاپی کیٹ نہیں ہیں، آپ ان کی رستے پہ، کیونکہ بھئی ان کے تو نمبر زیادہ آیا ہے اس سے، اس ٹیکنیک سے. تو آپ کہیں گے یار جب میری ٹیکنیک سے منزل بھی نہیں حاصل ہو رہی، میں فیل بھی ہو رہا ہوں، اور ان کو ایک اور رستہ انہوں نے شارٹ کٹ اختیار کیا، اس سے کامیابی بھی حاصل ہو گئی، تو آپ گیو اپ نہیں کرتے بلکہ آپ ان کی اس کامیابی سے خوش ہوتے ہیں. آپ کو لگتا ہے کہ ہاں یہ بھی ایک طریقہ ہوگا کہ میرا رستہ یہی ہے جس پر میں چل رہا ہوں. تو وہ انسپریشن تو ضرور حاصل کرتے ہیں لوگوں سے جب وہ جیتے ہوئے لوگوں کو دیکھتے ہیں، لیکن اپنا رستہ تبدیل نہیں کرتے جو مشکلات والا، لطف والا، فلاح والا رستہ ہوتا ہے. تو جناب یہ ہیں ڈوز جو کہ شاید سیکھنے کے حوالے سے علم سیکھیں، ہنر سیکھیں، کوئی اخلاقی قدر سیکھیں، کوئی ایتھیکل ڈائمنشن سیکھیں، کوئی رویہ سیکھیں، اس میں آپ کو مختلف طرح کا لرنر بنا دے.